बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा आप इधर हो जाएंगे प्लीज़। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बेंच नंबर 1 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दायर करदा रिट पिटीशन, जिसमें हमने 30 मार्च को जलसे के इनेकाद के लिए डिप्टी कमिश्नर की इजाज़त न देने के ख़िलाफ़ पिटीशन की थी, उस पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस साहब ने समाअत की और 2 दिन के अंदर हमारी जो दरख्वास्त उनके पास पेंडिंग है उस पर फाइनल फैसला करने का हुक्म दिया है। साथ में एक कापी हमें फराहम करने और एक कापी जो है वो रजिस्ट्रार ऑफिस भिजवाने की हिदायत की है। आज बुध का दिन है तो ज़्यादा से ज़्यादा आज और कल तो ये जुम्मे तक हमारे पास कापी होनी चाहिए। तो हम शायद इजाज़त तो मुतवक्के नहीं है कि डीसी देगा, कभी दिया ही नहीं है, तो लिहाजा हमें दोबारा हाई कोर्ट आना होगा और मुमकिन है कि हम हफ्ते को उस आर्डर को चैलेंज करके पीर के दिन जो है हाई कोर्ट में इंशाल्लाह फिर उस तारीख का फैसला होगा। कि तो पहले ये आज दूसरे डेवलपमेंट ये अडियाला जेल जा रहा हूँ, खान साहब से मुलाकात है, इंशाल्लाह जो भी गुफ्तगू होगी वो फिर अडियाला जेल के बाहर करेंगे। सर इजाजत नहीं मिलती आपको, एनओसी नहीं मिलता तो क्या अदलिया के खिलाफ जाएंगे या क्या करेंगे? नहीं, एनओसी तो इंतजामिया ने देना है ना, वो अगर नहीं देते हैं तो हम दोबारा हाई कोर्ट आएंगे ना, मैंने बता दिया। सर अमरीकी जो सेक्रेटरी खारजा है डॉनल्ड लूस ने कांग्रेसमैन को ख़त लिखा है कि जो पाकिस्तान में इंतखाबात हुए हैं वो साफ और शफाफ हुए और इसमें कोई 2 नंबरी नहीं कहेगी, क्या कहेंगे? नहीं, उसने ये ख़त नहीं लिखा है। उन्होंने ये कहा है कि जो पाकिस्तान में इंतखाबात के हवाले से सवालात हैं या जो नुकात उठाए गए हैं उनकी तफ्तीश होनी चाहिए। डोनाल्ड लू ने कहा है कि डोनाल्ड लू ने यही कहा है। सर आप बता रहे थे कि 2 दिन बाद उनके लिए दरख्वास्त दायर कर रहे हैं डोनाल्ड लू का मैटर जाएगा अल्टीमेटली सेनेट की कमेटी के पास और तब जो है इन हजरत ने सवालात के जवाब देने होंगे। साहब उसमें भी रोशनी डाल दीजिए कि वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ आपने कोई जो है वो मारने के लिए सुपारी वगैरह भी दी, उसमें जो है वो एफआईआर ने भी नोटिस दे दी। सर उसके वाले से किसको मारने के लिए? वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के बारे में। नहीं, सवाल आपका क्या है? सर आपके वाले से खबर चल रही है कि आपने उनको मारने के लिए सुपारी दी है। माशाल्लाह, आपकी इल्म को मैं सैकड़ों सलाम करता हूँ। आपको ये पता ही नहीं है कि सुपारी किसने दी है। मरियम नवाज आपने मुझे सुपारी वाला बना दिया। सलाम है 21 तोहफों की आपको। जरा पहले अपने जरा थोड़ी सी अपना होमवर्क किया करें ना। सवाल आप पूछते हैं, आपको पता नहीं होता है कि पीछे सवाल को करेक्ट कर देता हूँ। जो मरियम नवाज ने आपने कहा था कि मरियम नवाज ने जिंदाल को आपको मारने के लिए जो पैसे दिए हैं, उसमें सर क्या आगे उसको कुछ लेके चले हैं कि उसमें FIA ने बनू के उसे MNA साहब को तलब किया है आज, जिन्होंने मुझे शवाहिद दिए हैं और वो MNA साहब अभी गया होगा, बयान दे रहा होगा। आगे ये तफ्तीश होगी तब जो है कोई, इसके बाद हम जाएंगे अदालत से रजू करेंगे। सर जलसा 23 मार्च को जलसा करना चाहते 30 मार्च को मैंने बता भी दिया। जगह कौन सा इंतखाब? 3 जगह दिए, डी चौक, F9 पार्क और परेड ग्राउंड। इजाजत मिलेगी? अस्सलाम वालेकुम। हो गए या डे गए या सरनगू हो गए, उन लोगों ने पार्टी को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। हमारा सरमाया इफ्तिखार हमारे वर्कर्स हैं। वो वर्कर जो हैं उन्होंने लीडरशिप से ज़्यादा मारी खाई है, ज़्यादा सऊबतें जी हैं, तकालीफ जिए हैं, तो लिहाजा वो लोग कल भी डटे थे, 9 मई को भी डटे थे और आज भी डटे हुए हैं। वर्कर को हमारी तरफ से लास्टली ये बता दीजिएगा, आपने कहा कि पीपल्स पार्टी में आपके फेवरेट जो एक हैं वो बिलावल भुट्टो हैं, तो क्या आप कौन से सवाल, यानी मैंने कब ये कहा है? मैंने ये कहा है, आप पहले ये दिखा दे कि मैंने फेवरेट का कब बोला है। मैंने बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से ये बात कही थी कि चूंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के बेटे हैं तो इस वजह से एहतराम है उनके लिए दिल में। अब आपने उसको फेवरेट बना दिया। आप पीपल्स पार्टी में आप अगर सवाल करें ना मौके के लिहाज से करें। अब एक सर आज खान साहब के केस के बारे में बताएं, आज जो साइफर केस की आज की जो कार्रवाई हुई है, मैं शायद समझता हूँ कि ये आज की जो बातचीत और जो कमेंट्स थे उससे तो ये नज़र आ रहा है कि शायद फाजिल बेंच के जहन के किसी खाने में ये भी हैं कि ये केस दोबारा भिजवा दें जज साहब को, दलेर साहब को। मैं ये समझता हूँ कि ये जुल्म होगा। ये ऑनरेबल जस्टिस हसन गुल औरंगजेब साहब ने 2 से 3 दफ़ा इसी केस, ऐसे केसेस पे इन्हीं जज साहब के
انہی ایکشنز پہ کیس ریمانڈ کیا. اب پھر اگر ریمانڈ ہوتا ہے تو یہ میرے خیال میں انصاف نہیں ہوگا, کیونکہ پھر یہ تسلسل ہوگا. قانون یہ کہتا ہے کہ ریمانڈ کیس کن حالات میں ہو سکتا ہے, لیکن اگر ٹرائل سے جو ملزم کو یعنی کہ خان صاحب کو اس ناجائز ٹرائل سے جو ایلیگیلٹیز کی گئی ٹرائل کے دوران جو ہے ہمارے وکلاء کو جو ہے نہیں چھوڑا گیا, جرا کا حق نہیں دیا, دفاع کا حق نہیں دیا گیا, تو اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کیس دوبارہ چلا جائیں اور یہ تمام نقائص جو ہیں ان کو پاک کیا جائے. یہ تو انصاف نہیں ہوگا. اس وقت جب یہ ٹرائل کر رہے تھے اس وقت آپ کو پڑی تھی کہ ہم ان کو سزا دلوا دیں. اب جب سزا دلوا دی اور سزا کے نام پہ ابھی تک آپ نے ان کو حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے, تو اب آپ کو یاد آ گیا کہ جی ہم نے نقائص جو ہیں, یہ سرکار کی وکیل سرکار کا جو موقف ہے, میں بینچ سے استدعا کروں گا کہ میرٹ پہ فیصلہ کر دیں. ہماری اپیل بنتی ہے تو الاؤ کر دیں, لیکن ہمیں واپس بھیجیں گے, ہمارے لیے یہ نا انصافی ہوگی. مروا صاحب ایک چیز بتا دیجئے کہ آج جیسے عمران خان کو 2 مقدمات میں بری کر دیا گیا, لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ حسن اور حسین نواز کی بھی بریت کی ایک طرح کی تیاری کی جا رہی ہے, یعنی فیصلہ محفوظ ہو گیا. تو یہ کہیں بیلنس کرنے کے لیے تو نہیں کیا گیا؟ نہیں, یہ جو خان صاحب بری ہوئے ہیں وہ تو 9 مئی کے وہ کیسز ہیں. کہیں پہ روڈ بلاک ہوا ہے, خان صاحب کا نام جو ہے وہ تتیمہ بیان میں ڈال دیا. کہیں پہ آنسوگیس ہوا ہے تو خان صاحب, یہ تو ٹکے مار کیسز نہیں ہے. وہ جو حسن اور حسین صاحب ہیں 1 ہفتہ ہو گیا ہے ان کو آئے ہوئے, ان کی بریت کا حق بنتا ہے. ان کی تو 1 ہفتے سے جناب انہوں نے سرنگو کیا عدالت کو, تو لہذا موجودہ نظام میں تو پھر ان کے لیے بریت بنتی ہی بنتی ہے. جہاں تک خان صاحب کے کیسز کا تعلق ہے, 202 کیسز سب کی حیثیت یہی ہے. خان صاحب جیل میں 9 مئی کو, اور پورے پاکستان میں جدھر 9 مئی کی FIR ہوئی ہے خان صاحب کا نام اس میں ڈالا گیا. تو لہٰذا ان کیسز میں بریت نہیں ہونی. ان کے پاس ثبوت کیا ہے, ان کے پاس کیا ایویڈنس ہے؟ اپنے تئیں انہوں نے مکمل کوشش کی کہ 9 مئی کے کوئی تانے بانے خان صاحب سے ملا دے. کوئی ایک بھی شہادت ایسی نہیں آئی جو خان صاحب کو ان کیسز سے کنیکٹ صاحب کرے. ایک کوشچن ہے کہ 2.5 کروڑ ووٹ آپ کو پڑے اور عوام آپ کے ساتھ ہے, لیکن ان کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑنے کے بعد ان کی حفاظت PTI اس طرح نہیں کر رہی جس طرح کرنی چاہیے. لوگوں میں بہت زیادہ مایوسی ہے. ہم اپریشیٹ کریں گے نا کہ ہمیں تجاویز دیں اس چیز کے کہ بارے میں ہم آپ اور تھوڑا کیا کر کریں. سکتے ہیں. لوگوں میں بہت زیادہ مایوسی ہے. دیکھیں جی, ہم اپنے تئیں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, اسمبلی میں ہو, روڈوں پہ ہو, عدالتوں میں ہو, یہی ایک انسان کر سکتا ہے. اور ہم احتجاج بھی کر رہے ہیں, ریلیاں بھی نکال رہے ہیں, جلسے بھی ہو رہے ہیں. اب اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ بھائی ہم ریاست سے ٹکرا جائیں, لڑ جائیں, تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ ہمارا ملک ہے, ہم آئینی قانونی حدود کے اندر رہتے ہوئے فائٹ کر رہے ہیں. باقی اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم سے بہتر پرفارم کر سکتا ہے, ہم ان کے پیچھے کھڑے ہو جائیں گے, آئیں وہ ہمیں لیڈ کر دیں. تو خان صاحب نے آپ کو آگے لیڈ کرنے کے لیے نامزد کر دیا. دیکھیں جی, ہم اپنے تئیں, میں نے عرض کیا نا کہ ہم اپنے تئیں تو پوری کوشش کر رہے ہیں. اگر اس سے زیادہ ہمیں کوئی تجاویز مل جاتی ہیں کہ یہ کریں وہ کریں, ہم اچھی تجاویز پہ عمل درآمد کریں گے. جو بھی ہونا تو آئیں گے.